नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इंतहा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फरहान सज्जल को कॉल करता है। सज्जल जी, मैं वैसे ही कर रहा हूँ जैसा आप चाहती हैं, मगर अरूसा मुझसे बात करने को तैयार नहीं। फौरन रॉन्ग नंबर का कहकर मेरी कॉल काट देती है। सज्जल कहती है, तुम थोड़ा आगे का सोचो, तुम अरूसा से मिलने उसके घर आ जाओ। फरहान कहता है, ऐसे कैसे मैं उसके घर आ सकता हूँ। सज्जल कहती है, मैं तुम्हें बताती हूँ कि तुम अरूसा से कैसे मिलोगे। उसे ब्लैकमेल करो, बल्कि मैं तो कहती हूँ उससे पैसे की डिमांड करो। अरूसा तुम्हें बहुत पैसा दे सकती है। अरूसा ने तुम्हें छोड़कर जिसे फंसाया है वो बहुत मालदार है। फरहान कहता है, सज्जल जी, वो मुझे थोड़े पैसों की जरूरत थी। सज्जल कहती है, जरा हौसला रखो, मिल जाएंगे। फरहान कहता है, मगर कब तक। देखिए, मुझे अब अरूसा में कोई दिलचस्पी नहीं रही, मैं तो कब का उसे भूल चुका हूँ। सज्जल कहती है, मैं तुम्हारा कुछ करती हूँ, तुम अपना मुंह बंद रखो। सज्जल दिल ही दिल में कह रही थी, एक तो मुझे मोम के बखेड़ों से फुर्सत नहीं मिलती। खैर, अगर तूफान मेरी जिंदगी में आएगा तो कोई भी उस तूफान से नहीं बच पाएगा। नौशीन सज्जल को कॉल करती है, सज्जल, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, अहमद का कुछ पता नहीं चल रहा। कहाँ है, कहाँ रहता है, क्या खाता है, क्या पीता है, कहाँ सोता है, मैं पागल हो जाऊंगी। उसे देखे कई दिन गुजर चुके हैं, उसका नंबर भी मुसलसल बन जा रहा है। तुमने कहा था ना कि वो कुछ दिनों में आ जाएगा। सज्जल कहती है, अम्मी, मेरा इसमें क्या कसूर है। नौशीन कहती है, सारा कसूर तुम्हारा है, ना तुम उसके शेयर धोखे से हासिल करती, ना वो घर छोड़कर जाता। सज्जल को एक बार फिर गुस्सा आता है। सज्जल नौशीन को कहती है, अम्मी, अब बार बार शेयर का कहकर मुझे क्या जिताना चाहती हैं। मैंने आपको एक बार नहीं 100 बार कहा है, मेरे पास पैसे नहीं हैं। अगर आज के बाद आपने मुझे अहमद के शेयर के बारे में बात की तो मैं आपसे ताल्लुक खत्म कर दूंगी, फिर आप जाने और आपका काम। सज्जल गुस्से से फोन बंद कर देती है। नौशीन सर पकड़कर बैठ जाती है। सज्जल अहमद के लिए कुछ नहीं करेगी, मुझे ही कुछ करना होगा। नौशीन असद को कहती है, असद, अहमद कब से घर नहीं आया, प्लीज उसे कहो ना कि मुझसे बात करे, वो मेरी कॉल भी रिसीव नहीं करता। असद खामोश था। मैं कोशिश करता हूँ। असद अहमद को कॉल करता है। अहमद, आंटी तुम्हारी वजह से बहुत परेशान है, तुम उनसे बात तो करो। अहमद कहता है, असद भाई, मेरे होने या होने से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर अम्मी की नज़र में मेरी कोई अहमियत होती तो वो यूं मेरे शेयर धोखे से सज्जल के नाम ना करती। मुझे तो लगता है कि वो मेरी माँ ही नहीं, उनके लिए सब कुछ सज्जल है। असद कहता है, अच्छा तुम ये बताओ, तुम्हारी पढ़ाई कैसे जा रही है, तुम ठीक तो हो ना। अहमद कहता है, हाँ, पढ़ाई भी अच्छी जा रही है और मैं भी ठीक हूँ। इधर फरहान अरूसा से मिलने आता है। मुलाजमा अरूसा को बताती है, अरूसा बाजी, आपसे कोई मिलने आया है। अरूसा कहती है, कौन है। मुलाजमा कहती है, कोई लड़का है, अपने आप को आपका रिश्तेदार बताता है। अरूसा का ख्याल एकदम फरहान की तरफ जाता है। ये क्यों आया है, क्या चाहता है, मेरी जिंदगी तो तकरीबन बर्बाद कर ही चुका था। अरूसा फरहान के पास आती है। अरूसा फरहान को कहती है, क्यों आए हो, क्या चाहते हो। फरहान कहता है, क्या करता, तुम्हें कई बार कॉल की मगर तुम हर बार रॉन्ग नंबर कहकर मेरी कॉल काट देती हो। देखो, जो हुआ सो हुआ, मुझे अपनी गलती का एहसास है, मुझे तुम पर शक नहीं करना चाहिए था। अरसा कहती है, मेरे दिल में तुम्हारे लिए अब कुछ नहीं रह गई, माफी की बात तो मैंने तुम्हें माफ किया, अब तुम जाओ यहाँ से, आइंदा यहाँ कभी कदम भी मत रखने की कोशिश करना। नौशीन अरूसा और फरहान को देखती है। नौशीन कहती है, अरूसा, जहां तक मैं जानती हूँ ये तुम्हारा साबका मंगेतर है ना, इसका नाम फरहान था, मुझे लगता है तुम इसे भूल नहीं पाई। हाँ, भूल भी कैसे सकती हो, औरत अपनी पहली मोहब्बत को कहाँ भूलती है। वैसे ये आंख मचोली का खेल कब से चल रहा है तुम दोनों के दरमियान, वैसे तुम इस खेल का अंजाम जानती हो। अरूसा कहती है, मैं कोई खेल नहीं खेल रही और न मेरा फरहान से कोई ताल्लुक है, कहीं इसे भी आपने मेरे पीछे तो नहीं लगाया, कोई और साजिश तो नहीं है ये आपकी। नौशीन कहती है, बड़ी समझदार हो, बात को फौरन पकड़ लेती हो। अगर असद को पता लग गया कि तुम अपने साबका मंगेतर से अब भी बात करती हो तो तुम्हें धक्के देकर इस घर से निकालेगा। ये बच्चा जो तुम्हारे पेट में पल रहा है ना, फिर तुम्हें ये भी नहीं बचा सकेगा। मर्द सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है मगर अपनी औरत की बेवफाई नहीं। अरूसा कहती है, कितनी गिरेंगी आप, आपकी कोई हद है कि नहीं, आपको खुदा से डर नहीं लगता, समझ जाएं अभी भी वक्त है। नौशीन कहती है, अब तुम्हें देखना है कि तुम कैसे बचोगी, अब अपना सामान पैक कर लो क्योंकि असद बहुत जल्द तुम्हें धक्के मारकर इस घर से निकालने वाला है। नौशीन ये कहकर चली जाती है। अरूसा दिल ही दिल में कहती है, जरूर ये इन दोनों माँ बेटियों की चाल है,
مجھے کسی بھی طرح کر کے ان کا پردہ چاک کرنا ہوگا۔ دوسری طرف سجل سوچ رہی تھی، انم کی پریگنینسی نے میرا سارا کھیل بگاڑ کر رکھ دیا۔ اب گیم مکار بڑیا کے ہاتھ سے بھی نکلتی نظر آ رہی ہے۔ اب فہد کے میرے پاس لوٹنے کی ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے کہ انم کسی بھی طرح کر کے اپنے بچے کو کھو دے، مگر میرا یہ کام کون کرے گا؟ امی کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے، انہوں نے تو ایک ہی رٹ لگا رکھی ہے، میں پہلے احمد کے شیئر واپس کر دوں۔ دوسری طرف عمیر بھی دانت پیس رہا تھا، اس سجل کی وجہ سے میں کہیں کا نہیں رہا، کوئی بھی مجھے جاب دینے کے لیے تیار نہیں۔ جس طرح سے اس نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، کیوں نہ میں بھی اسے مزہ چکھاؤں، اس سے اس کی بے وفائی کا بدلہ لوں۔ عمیر کافی پریشان تھا، ہر طرف کوشش کی مگر ناکام رہا۔ پتہ نہیں وہ کون سی منحوس کھڑی تھی جب میں سجل کے ٹریپ میں آ گیا۔ فرحان ایک بار پھر عروسہ کو کال کرتا ہے، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، دیکھو اگر تم مجھ سے نہیں ملو گی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا، اس کے بعد تم خود ذمہ دار ہوگی۔ عروسہ کہتی ہے، تم مجھے معاف نہیں کر سکتے، میری جان چھوڑ دو۔ فرحان کہتا ہے، چھوڑ دوں گا، بس میری آخری شرط ہے، پوری کر دو۔ عروسہ کہتی ہے، اچھا بتاؤ کہاں آنا ہے مجھے؟ عروسہ بہت پریشان تھی، اگر اسد کو پتہ لگ گیا تو بہت برا ہوگا، اور اگر فرحان نے اسد کو بتا دیا تو اسد مجھے طلاق دے دے گا۔ اسد عروسہ کو دیکھتا ہے، کیا ہوا، پریشان لگ رہی ہو؟ عروسہ کہتی ہے، بعض اوقات زندگی وہاں لا کر کھڑا کر دیتی ہے جہاں اپنے کردار کی صفائی قسم دے کر بھی دیں تو یقین نہیں ہوتا، مشکل ہے۔ اسد کہتا ہے، ایسا بھی نہیں، جو غلط ہوتے ہیں ان کے چہروں سے صاف لگتا ہے کہ وہ غلط ہیں۔ اگر بات تمہارے کردار کی ہے تو مجھے تم پر تم سے زیادہ اعتبار ہے، تم کچھ غلط کر ہی نہیں سکتی۔ اسد سوچوں میں گم تھا، عروسہ کے دماغ میں آخر کیا چل رہا ہے؟ میں نے تو عروسہ پر کبھی شک نہیں کیا۔ عروسہ بھی دل ہی دل میں کہتی ہے، سوری اسد، مجھے معاف کر دینا۔ عروسہ گھر سے نکلتی ہے، فرحان کو کہتی ہے، بتاؤ کیوں بلایا ہے مجھے؟ فرحان کہتا ہے، بتاتا ہوں، جلدی بھی کیا ہے، آخر تم میری سابقہ منگیتر ہو، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں۔ عروسہ کہتی ہے، مگر میں تم سے نفرت کرتی ہوں۔ فرحان کہتا ہے، میں تمہاری زندگی برباد کر دوں گا، تم نے مجھے دھوکہ دے کر اس امیر آدمی سے مراسم بڑھائے تھے، تم تو شادی کر کے آگے بڑھ گئی اور میں وہیں کا وہیں کھڑا ہوں، تم اسد سے طلاق لے لو، مجھ سے شادی کر لو، اب تم یہاں سے نہیں جاؤ گی۔ عروسہ کہتی ہے، تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ فرحان عروسہ کو پکڑتا ہے، عروسہ فرحان کے منہ پر تھپڑ مارتی ہے، اسد بھی موقع پر پہنچ جاتا ہے اور فرحان کو لاتوں اور گھونسوں سے پیٹتا ہے۔ تم عروسہ کو بلیک میل کر رہے ہو؟ اسد عروسہ کو کہتا ہے، عروسہ تم نے بہت غلط کیا ہے، اگر یہ خبیث آدمی تمہیں بلیک میل کر رہا تھا تو مجھے تمہیں بتانا چاہیے تھا، مجھے تمہارے کردار پر کبھی شک نہیں تھا، افسوس کہ تم نے مجھ پر اعتماد نہیں کیا۔ فرحان بھی اسد کو بتاتا ہے، مجھے چھوڑ دو، پولیس کے حوالے مت کرو، میرا عروسہ سے کوئی تعلق نہیں، یہ سب تو مجھے سجل نے کرنے کو کہا تھا، اس نے مجھے پیسے دیے تھے، اصل مجرم سجل ہے۔ اسد سجل کے خلاف پولیس کو رپورٹ لکھواتا ہے، سجل کو تو میں اب چھوڑوں گا نہیں، اس نے ہم سب کی زندگیوں میں زہر گھول دیا ہے۔ ڈرامہ انتہا میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔